बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो नाज़रीन कराम से ये गुजारिश कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब फरमा लें ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप दोस्तों की खिदमत में पहुँच सकें। नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि पिछले 3-4 साल के दौरान जब से ये हुकूमत वजूद में आई है, अपोजिशन पूरी कोशिश कर रही है कि किसी न किसी तरह इमरान खान की हुकूमत को गिराया जाए। और पाकिस्तान की तारीख भी शाहिद है कि माजी में भी इसी तरह का रवैया अपोजिशन का रहता है। और ये जमहूरी जो ममालिक होते हैं जहाँ अभी जमहूरियत पूरी तरह से मुस्तहकम नहीं होती, वहाँ इस तरह के खेल चलते भी रहते हैं और पाकिस्तान की तारीख भी इसी चीज़ की शाहिद है। लेकिन चंद माह कबल जब DGISI की तैनाती के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान या इमरान खान की हुकूमत के दरमियान जो फ़िक्र और नज़र का इख्तलाफ है वो सामने आया, तो फिर इस चीज़ को ज़्यादा हवा मिली, ये बात ज़्यादा फैली कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज पर नहीं है और अब इनके दरमियान इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं। फिर अपोजिशन और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो अंडरस्टैंडिंग की बातें भी कौम ने सुनी और फिर अगले दिन इमरान खान ने अपनी कौम के साथ सवाल और जवाब की एक नशस्त में खुलकर जब ये मैसेज दिया, ना सिर्फ कौम को मैसेज दिया अपोजिशन को, बल्कि उन हलकों को भी जो फैसला साज समझे जाते हैं पाकिस्तान में कि अब तो मैं हुकूमत में हूँ, मैं चुप करके खामोशी के साथ हुकूमत कर रहा हूँ और अगर मुझे हटाया गया तो फिर मैं सड़कों पे आऊँगा और फिर मैं वो बातें करूँगा, वो वजूहात बताऊँगा, फिर मैं बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक साबित होऊंगा। तो बहुत सारे हलकों ने इसे एक किस्म का थ्रेट करार दिया जो इमरान खान ने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए इस्टेब्लिशमेंट को दिया। फिर इमरान खान चाइना चले गए, वहाँ तकरीबात थीं ओलंपिक्स की जो विंटर की हो रही थी, वहाँ उनकी गैर मौजूदगी में एक दो इवेंट्स जो हैं बड़े अहम पाकिस्तान में वो हमारे सामने आए हैं। एक तो ये है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत और नून लीग के दरमियान जो फासले थे, जो बर्फ़ थी वो पिघलती हुए में नज़र आई और पूरी जो आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी वो मॉडल टाउन गए मियाँ शहबाज शरीफ की दावत पर, जहाँ मरियम नवाज़ और बाकी नून लीग की क़यादत भी मौजूद थी। अगरचे इसका कोई हतमी नतीजा हमारे सामने नहीं आया क्योंकि दोनों पार्टियां अपना अलहदा जो है लॉन्ग मार्च कर रही हैं, लेकिन बहरहाल सियासी पार्टियां और सियासी जो रहनुमा होते हैं जब मिल बैठते हैं तो उनके दरमियान ऐसी बातें यकीनन होती हैं जिनके असरात सियासी मंजरनामे पर भी मुरतब होते हैं। तो इसके बाद ही फिर पीपल्स पार्टी की क़यादत जो है वो मुस्लिम लीग काफ की क़यादत से चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन से जाके मिली है और इसकी काफ़ी ज़्यादा अहमियत है क्योंकि ये हुकूमत की इत्तेहादी जमात है और उसका किरदार बड़ा अहम है, इसलिए इसे काफ़ी अहमियत दी जा रही है। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि क्योंकि अपोजिशन जो है वो नो कॉन्फिडेंस मूव या अदम एतमाद की तहरीक ला रही है, बजाय प्राइम मिनिस्टर के वो स्पीकर के ख़िलाफ़ जो है तहरीक अदम एतमाद ला रहे हैं। तो ये उसी सिलसिले की एक जो कड़ी थी जो पीपल्स पार्टी और काफ लीग के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए हैं। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पिछले साल 2018 के इलेक्शन में कुछ हलकों की तरफ से जो अपनी जगह पे अहमियत भी रखते हैं और पाकिस्तान में जाने पहचाने भी जाते हैं, कॉल्स आने की शक्ल में ऐसे लोग जो इलेक्टेबल्स कहलाते हैं, अपना वोट बैंक रखते हैं, वो PTI में शामिल हो गए थे। तो अब वो समझते हैं क्योंकि PTI का कोई मुस्तकबिल नहीं है सियासी और उसकी जगह जो है वो नून लीग शायद रिप्लेस करने जा रही है, तो इसलिए वो चाह रहे हैं कि अगर उन्हें अगले इलेक्शन में टिकट देने की यकीन दहानी करा दी जाए तो वो PTI के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक की शक्ल में अपोजिशन का साथ दे सकते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि अभी तक किसी की तरफ से भी ये नहीं कहा गया कि जो मारूफ हलके हैं, जो मशहूर हलके हैं या जिन्हें इस्टेब्लिशमेंट का नाम भी दिया जाता है, उनकी तरफ से किसी को अभी तक कोई कॉल आई हो कि अदम एतमाद
کی تحریک کے حوالے سے وہ حکومت کے خلاف جائیں، لیکن بہرحال اچھی خاصی تعداد پی ٹی آئی کے منتخب نمائندوں کی ایسی ہے جو خواہش رکھتی ہے کہ اسے اگر نون لیگ یا پیپلز پارٹی یا جو ان کی ضرورت ہے اپنے جو ان کا حلقہ انتخاب ہے وہاں جو ان کی سیاسی ضرورت ہے، اگر وہاں ان کو اگلے آنے والے الیکشن میں ٹکٹ دینے کی یقین دہانی کرا دی جائے تو وہ پھر حکومت کے خلاف کھڑے ہو سکتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بھی یہ جو اپوزیشن چال چل رہی ہے کہ اسپیکر کے خلاف پہلے مرحلے میں عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے، پھر اس کے بعد پرائم منسٹر، اسے پاکستان کے جو مختلف حلقے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی حمایت کس حد تک حاصل ہے یا حاصل نہیں ہے۔ اس دوران پرائم منسٹر جو ہیں وہ چین کے دورے سے بھی واپس آ چکے ہیں، اور پھر جس طرح اپوزیشن کے کچھ حلقے یا کچھ ہمارے اینکر پرسنز یا کچھ جو ٹی وی چینلز یا نیوز آؤٹلیٹس کہہ رہے تھے کہ چین میں عمران خان کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی اور وہاں کے صدر نے ملنے سے انکار کر دیا ہے، تو وہ تو بات غلط ثابت ہو چکی ہے کہ صدر شی نے عمران خان سے ملاقات بھی کی ہے اور بہت سارے معاملات پر انڈرسٹینڈنگ بھی ہوئی ہے، اور جو سی پیک کے حوالے سے جو غلط فہمیاں تھی وہ بھی کافی حد تک دور ہو گئی ہیں، اور پھر روس کا اور پاکستان کا بھی آپس میں رابطہ ہوا ہے، اور عمران خان شاید اسی مہینے میں یا اگلے مہینے میں مارچ میں روس کا دورہ بھی کرنے والے ہیں، اور اس سال کے آخر تک یا 2023 کے شروع میں صدر پیوٹن بھی پاکستان آ سکتے ہیں، اور یہ بھی خبریں ہیں کہ عمران خان جرمنی کے دورے پر بھی جا رہے ہیں، اور آج ہی سعودی وزیر داخلہ جو انٹیریئر منسٹر ہیں وہ بھی پاکستان آئے ہوئے ہیں۔ پاکستان کی ایک اپنی اہمیت ہے جو اس کا محل وقوع ہے، وہ اسے بہت کلیدی اہمیت دیتا ہے۔ پچھلے ایک ہفتے دو ہفتے کے دوران پاکستان میں دہشت گردی کے بھی بڑے واقعات جو ہے نا رونما ہوئے ہیں، اس حوالے سے بھی پاکستان میں بڑی فکر مندی پائی جاتی ہے۔ تو یہ جو سیاسی سرگرمیاں ہم دیکھ رہے ہیں جسے ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان میں کس قسم کی سیاسی کھچڑی جو ہے یہ پکائی جا رہی ہے، تو ایک بات تو طے ہے کہ عمران خان نے یہ واضح کر دیا ہے کہ اگر انہیں ہٹایا گیا تو پھر وہ سڑکوں پر آ کر ان وجوہات سے، ان خفیہ جو سازشیں ہیں ان سے ضرور پردہ اٹھائیں گے کہ انہیں کس طرح عدم استحکام سے دوچار کیا گیا اور ان کے خلاف کس طرح سازشیں کی گئیں، اور وہ کون سے حلقے ہیں جو منتخب حکومتوں کو مستحکم نہیں ہونے دیتے، انہیں کام نہیں کرنے دیتے اور ان کے خلاف سازشیں کر کے اپوزیشن کی راہ ہموار کرتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ ایسی صورتحال بنی اور عمران خان کا جو مزاج ہے ان سے کچھ بعید بھی نہیں ہے، وہ جو ان کے دل میں آتا ہے وہ یہ دیکھے بغیر کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا وہ یہ سب کچھ کہہ بھی سکتے ہیں، تو اس لیے بہت سارے مختلف حلقے ہیں وہ ریلیکٹنٹ ہیں، تذبذب کا شکار ہیں کہ وہ کس حد تک اس سلسلے میں جائیں یا ابھی وہ ٹھہر جائیں، کیونکہ باقی تو ایک سال رہ گیا ہے۔ بہرحال یہ بات طے ہے کہ ملک کے اندر اس وقت جو سیاسی سرگرمیاں ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھ رہی ہیں، اور جو حکومت کی اتحادی جماعتیں ہیں، خاص طور پر کاف لیگ کی جو یہ ایک ایونٹ ہوا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے، اس کی اچھی خاصی اہمیت ہے۔ ویسے پنجاب میں بلدیاتی الیکشن بھی ہونے جا رہے ہیں، اور اگر اس کے نتائج بھی خیبر پختونخوا کی طرح حکومت کے وقت کے خلاف برآمد ہوتے ہیں تو اس سے عمران خان کی حکومت مزید بھی کمزور ہو سکتی ہے۔ تو آنے والے جو حالات ہیں یہ بڑے ایک دلچسپ شکل اختیار کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا نیا سیاسی منظرنامہ کیا شکل اختیار کرتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے ایک دفعہ پھر گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرما لیں، اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں فوراً پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک اجازت، السلام علیکم۔